मुखलिस व मुकर्रम जनाब उबैदुल्लाह खान साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। आपका रुजूनामा नज़रों से गुजरा और उलमा का ये मुतालबा भी था कि आपने वीडियो की सूरत में गुस्ताखी की है तो वीडियो की सूरत में ही आप अपना रुजूनामा पेश करें। गरचे ये नफ्स पर बहुत ही गिरा था, लेकिन आपने अपने नफ्स को जलील किया, रुसवा किया और वीडियो की सूरत में अपना रुजूनामा पेश किया। हम दुआ गो हैं कि रब तबारक व तआला आपको तौबा पर इस्तिकामत दे, इसलिए कि माज़ी करीब में आपने कई बार इसी मसले को लेकर के तौबा और रुजू किया था, लेकिन उसके फौरन बाद ही आपने पलटी मार दी। अल्हम्दुलिल्लाह, हमें इस हकीकत का एतराफ़ है कि अहले सुन्नत वल जमाअत के ताल्लुक से जो आपकी खिदमात हैं वो आबे ज़र से लिखे जाने के काबिल है। लिहाजा मैं गुजारिश करता हूँ कि उम्र के इस आखिरी हिस्से में अपनी बेराह रवी की वजह से अपने अजर व सवाब को ज़ाय ना करें और उन महफिलों से भी दूर रहे जो मुत्तहम हैं और बेराह रवी के शिकार है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म फरमाया है कि तोहमत की जगहों से खुद को दूर रखो। आपके रुजूनामा को लेकर के चंद बातें आपके बारगाह में रखना चाहता हूँ और मुझे आपकी कुशादा ज़रफ़ी से उम्मीद है कि आप ज़रूर इन बातों पर गौर व फिक्र करेंगे। देखिए, तौबा और नदामत एक बातिनी कैफियत है। हम आपकी तौबा और आपके रुजूनामा पर शक नहीं करते, लेकिन तौबा और रुजू का मतलब ये होता है कि इंसान ये एतराफ़ करे बहैसियत इंसान और इंसान मुरक्कबुम मिनल खता व निस्यान के तहत गलती वाक़े हो गई, लग़ज़िश वाक़े हो गई, लिहाजा अब मैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और जिसकी शान में गुस्ताखी की है उनकी बारगाह में माफ़ी मांगते हुए मैं अपने इस गलती पर नादिम और ताइब हूँ। लेकिन आपने जिस अंदाज में तौबा और रुजू किया है वह आप खुद जानते हैं आपके दिल की कैफियत क्या है कि आपने अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रिज़ा जोई के लिए तौबा की या फिर उलमा के गम व गुस्सा के इज़ाले के लिए आपने फौरन अपना तौबा और रुजूनामा शाये कर दिया। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि रुजूनामा के जो ज़ाहिर अल्फाज है वो आपका साथ नहीं दे रहे हैं कि आपका रुजूनामा ये कह रहा है। उससे मखदूमी में ये कहा कि शाहाने बनु उमैया और बनु अब्बास ने अहले बैत अतहार रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन पर जुल्म ढाए। हाशा व कल्ला, इससे मेरी मुराद सैयदना अमीर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात अक़दस हरगिज़ न थी, बल्कि मेरी मुराद मरवान, मामून और यजीद पलीद जैसे लोग थे। और आपने ये कहा था बनु उमैया के बादशाह रहे हों और चाहे बनु अब्बास के रहे हों, मुझे गाली देना दे लेने, सिवा सादात पे जुल्म करने के इनका कोई दूसरा काम तारीख के सफहात पर ईमान के साथ रोशन नहीं नजर आता। इमाम को शहीद किया गया, इमाम हसन को शहीद किया गया दौरे बनु उमैया। अब ये बताया जाए इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत का जिम्मेदार आप किस बनु उमैया के बादशाह को ठहराते हैं? हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के वक्त बनु उमैया का बादशाह कौन था? आप इतने भी बेइल्म नहीं कि आपको बताया जाए कि इमाम हसन के जमाने में बनु उमैया का बादशाह कौन था। बिलाशुबह हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ऐसा आपने ज़िम्नन या इल्तिज़ामन इस बात को माना है कि इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत का जिम्मेदार माअज़ल्लाह हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। नीज़ आपका रुजूनामा ये कह रहा है। जहाँ तक हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु अन्हु की बात है तो मैं उनकी ताज़ीम और एहतराम का कायल हूँ। इस सिलसिले में मेरा मौक़िफ़ वही है जो इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह का है कि फ़र्क़ मरातिब बेशुमार और हक़ बदस्ते हैदर कर्रार, मगर माविया भी हमारे सरदार, तान उन पर भी कार फुज्जार। और आपने ये कहा था जो लोग रिश्तेदारी बयान करते हैं कि जनाबे माविया खालुल मोमिनीन है, मुसलमानों के मामू हैं, लाए किधर से रिश्ता भाई है? तो कहते हैं कि उनकी बहन रसूल पाक की बीवी है। ये जो मामू गिरी चला रहे हो ना, न मामू गिरी चलने वाली है, न दादागिरी चलने वाली है, न भाई गिरी चलने वाली है, न तुम्हारी गुंडागर्दी चलने वाली है। तो आप खुद फैसला करें, क्या ये अदब वाला अंदाज़ तकल्लुम है? क्या ये मुअद्दिबाना लबो लहजा है? क्या मामूगिरी ये अल्फाज ताज़ीम व तकरीम है? आप अपनी इस क्लिप को बार बार सुने और खुद अपने दिल से पूछे, क्या यही एहतराम के अल्फाज हैं? रही बात खालुल मुमिनीन की, तो इसे भी आपने अपनी गलती नहीं मानी, बल्कि आपने ये कहा
کہ میں نے یہ مامو گیری والی بات صاحب خزائن العرفان علامہ نعیم الدین مراد آبادی علیہ الرحمہ کی عبارت کی روشنی میں کہی اس کے تھی۔ علاوہ حضرت معاویہ کو خالد المومنین کہنے کے سلسلے میں جو کچھ کہنے میں آیا وہ خلیفہ اعلیٰ حضرت مفسر قرآن مولانا شاہ نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے منقول تھا۔ وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، نبی کی بیویاں مومنین کی مائیں ہیں۔ سورہ احزاب آیت نمبر 6 کے تحت آپ رقم دراز ہیں۔ تعظیم حرمت میں اور نکاح کے ہمیشہ حرام ہونے میں اور اس کے علاوہ دوسرے احکام میں مثلا وراثت و پردہ وغیرہ کہ ان کا وہی حکم ہے جو اجنبی عورتوں کا، اور ان کی بیٹیوں کو مومنین کی بہنیں اور ان کے بھائیوں اور بہنوں کو مومنین کے ماموں خالہ نہ کہا جائے گا۔ خزائن العرفان۔ گویا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ علامہ نعیم الدین مراد آبادی علیہ الرحمہ نے اگر غلطی نہ کی ہوتی تو آپ سے بھی غلطی نہ ہوتی۔ اور یہ جو اعتراض ہے یہ قریب تمام دشمنان صحابہ اور روافظ کا اعتراض ہے۔ کبھی وہ سیرت مصطفیٰ کے حوالے سے اعتراض کرتے ہیں، کبھی سیرات الجنان کے حوالے سے اعتراض کرتے ہیں، اور کبھی صاحب خزائن العرفان کی اس عبارت کو پیش کرتے ہیں۔ تو میں مناسب سمجھتا ہوں کہ آج تمام روافظ کو، تمام گستاخان صحابہ کو اردو کی یہ عبارت پڑھا دوں اور سمجھا دوں۔ دیکھیں قرآن کریم نے کیا کہا، وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بیویاں یہ امت مسلمہ کی مائیں ہیں۔ تو اب کسی کو یہ شبہ لاحق ہو سکتا ہے کہ جب ازواج مطہرات امت مسلمہ کے مائیں ہوئی تو ان کی بیٹیاں کیا ہو گئی؟ بہنیں ہو گئی، تو لہٰذا اب ان سے نکاح جو ہے یہ ناجائز و حرام ہوگا، چونکہ بہنوں سے نکاح تو ناجائز ہے۔ لیکن ہم نے دیکھا حضرت رقیہ، حضرت زینب، حضرت ام کلثوم، حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہن، ان سب کا نکاح ہوا، اور حضرت عثمان، حضرت علی اور دوسرے حضرات یہ سب امت کے فرزند ہی تھے، امت کے مومنین ہی تھے، تو پھر یہ نکاح کیسے ممکن ہوا؟ اور ایسے ہی کسی کو شبہ لاحق ہو سکتا تھا کہ امہات المؤمنین کی جو بہنیں ہیں وہ تو امت مسلمہ کے خالہ ہو گئی، اور خالہ سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا۔ ازواج مطہرات کے جو بھائی ہیں تو امت مسلمہ کی جو شہزادیاں ہیں وہ ان کی بھانجیاں ہو گئی، تو لہٰذا ان کا بھی نکاح کسی بھی شہزادی اسلام سے ہو نہیں سکتا۔ تو یہ شبہ واقع ہو سکتا تھا، تو اسی شبہ کو دور کرتے ہوئے ان مصنفین نے، صاحب خزائن العرفان نے فرمایا، اور یہاں پہ غور کیجئے گا، تعظیم حرمت میں اور نکاح کے ہمیشہ حرام ہونے میں، یہاں قیود کو دیکھیں، کس صورت میں ماموں خالہ بہن نہیں کہا جائے گا؟ فرماتے ہیں تعظیم حرمت میں اور نکاح کے ہمیشہ حرام ہونے میں، یعنی اس صورت میں ان کی بیٹیوں کو مومنین کی بہنیں اور ان کے بھائیوں اور بہنوں کو مومنین کی ماموں خالہ نہ کہا جائے گا۔ تو یہ جو ماموں خالہ نہ کہا جائے گا یہ کس بنیاد پر ہے؟ بے اعتبار تعظیم حرمت، تعظیم حرمت میں اور نکاح کے ہمیشہ حرام ہونے میں ماموں نہ کہا جائے گا، خالہ نہ کہا جائے گا، بہن نہ کہا جائے گا۔ رہی بات بے اعتبار نسبت اور رشتہ داری، تو حضرت علامہ جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے تفسیر در منصور میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا قول نقل فرمایا ہے۔ آپ فرماتے ہیں فصارت ام المؤمنین وصار معاویہ خال المؤمنین، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا حضرت ام حبیبہ سے نکاح کرنا، اس بنیاد پر حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ ام المؤمنین ہو گئی، وصار معاویہ خال المؤمنین، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مومنین کے ماموں ہو گئے۔ صاحب بدایہ و نہایہ و دیگر محدثین نے، مفسرین نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خال المؤمنین کا قول کیا ہے۔ لہٰذا میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے رجوع نامہ پر غور کر لیں، آیا آپ نے اللہ عز و جل، اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت امیر معاویہ کی خوشنودی کے لیے توبہ کیا ہے، رجوع کیا ہے، یا پھر صرف عارضی طور پر، وقتی طور پر علماء کو خاموش کرنے کے لیے، علماء کے غم و غصہ کو زائل کرنے کے لیے آپ نے توبہ اور رجوع کیا ہے؟ اس لیے کہ رجوع نامہ کے ظاہر الفاظ آپ کا ساتھ نہیں دے رہا ہے، تاہم ہم آپ کے اس رجوع نامہ کا استقبال کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ رب تبارک و تعالیٰ آپ کے اس رجوع نامہ کو قبول فرمائے۔ اور توبہ کی قبولیت کی علامت بزرگان دین نے یہ بتائی ہے کہ جس خطا سے انسان توبہ کرتا ہے پھر دوبارہ اس خطا کی جانب پلٹ کر نہیں جاتا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ اس طرح کی لغزشوں سے آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھیں گے اور امت مسلمہ کو فتنوں اور آزمائشوں میں نہیں ڈالیں گے۔